बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर में हड़ताल के चौथे रोज़ भी कशीदगी बरकरार और कौमी और सूबाई असम्बली की इजाफी नशस्तों पर मुंतखब 77 अरकान की रुकनीत मुअत्तल। और तीसरी खबर पर हम बात करेंगे अदलिया एग्जीक्यूटिव के काम में मुदाखलत ना करे वज़ीर आला पंजाब, और इमरान खान का आर्मी चीफ को ख़त लिखने का फ़ैसला, और ख्वाजा असफ का असम्बली में आर्टिकल 6 लगाने और लाश फांसी पर लटकाने का मुतालबा, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं हम आज़ाद कश्मीर में। आज़ाद कश्मीर में कशीदगी बरकरार है। आज़ाद कश्मीर में हड़ताल के चौथे रोज़ भी कशीदगी उसी तरह बरकरार है और मुजाहिरीन की पुलिस की और रेंजर्स से झड़पें जारी हैं। मुतालबात के हक़ में मुख्तलिफ़ इलाक़ों से रवाना होने वाला लॉन्ग मार्च जो है रावला कोट से बजरिया दीर कोट मुजफ्फराबाद की तरफ रवा दवा, और अब मुजफ्फराबाद में काफ़िले पहुँच चुके हैं। लॉन्ग मार्च का आमना सामना मार्च के शुरा ने पुलिस वैन को उल्टा दिया था, जिसके बाद पुलिस ने मुतअद्दिद अफराद को हिरासत में लिया था। मुख्तलिफ़ इलाक़ों से एहतिजाजी काफ़िले मुजफ्फराबाद पहुँचने पर सूरत हाल कशीदा हो गई है। मुजाहिरीन की पुलिस और रेंजर से झड़पें हुई हैं, जबकि पुलिस ने जवाबी कार्रवाई करते हुए शेलिंग की। एहतजाज और मुजाहरों के पेश नज़र आज भी तमाम तालीमी इदारे और ज़िलई दफातर बंद रहे। एहतजाज के बायस पूंछ, बाग, जेलम वैली समेत पूरे आज़ाद कश्मीर में मुसलसल 4 रोज़ से मामूलात ज़िंदगी जो हैं वो बिल्कुल मफलूज होकर रह गए हैं। ट्रांसपोर्ट ना चलने की वजह से वादी भर में खाने पीने की अशिया की किल्लत पैदा हो गई है। मेडिकल स्टोर्स भी बंद हैं और अद्वियात ना मिलने के बायस मरीज़ों और उनके अहले खाना को शदीद मुश्किलात का सामना है। और जब अब एक तरफ ये है कि ये हुकूमत कह रही है कि हमने मुतालबात मान ली हैं, जबकि मुजाहिरीन का कहना है कि जैसे हम मुजफ्फराबाद पहुँचे और हमने देखा कि हमारे मुतालबात तस्लीम कर लिए गए, हम वापस जा रहे थे तो हम पर फायरिंग की गई, और फायरिंग के नतीजे में उनके मुताबिक जो है मुजाहिरीन के मुताबिक 8 लोग जहाँ भाग हुए हैं। और आप ये वीडियो ज़रा मुलाहिज़ा करें कि ये वीडियोज़ में मौजूद नज़र आ रहा है फायरिंग हो रही है। अब ये नहीं समझ आ रही कि मुजाहिरीन की तरफ से हो रही है या उनकी तरफ से हो रही है, लेकिन हालात इंतहाई कशीदा है। ये वीडियो आप देखें। जा रहे हो ना, फिर तुम्हारा नहीं है ना। चल फिर जी क्यों हो ये वीडियो आपने देखी, ये देखें मामलात इस तरफ इतने गमगीर होते जा रहे हैं कि इसे अफवाह तफहीम से हल करने की बजाय जब हम ताकत का इस्तेमाल, अगर मुजाहिरीन की भी गलती है अगर मान भी ली जाए तो हमने इसको दानिशमंदी से इसको हल करना है। उसकी वजह यह है कि इंटरनेशनल लेवल पर ये सब कुछ दिखाया जा रहा है, और आज हमारा जो बयानिया है मकबूजा कश्मीर के बारे में वो आज 4 दिन के अंदर अंदर बढ़ के रह गया है। बहुत बिल्कुल हम इस पर जो है वो अब भारत जो है भारतीय मीडिया जो है वो इस पर मुकम्मल तौर पर दिखा रहा है कि हमारे यहाँ तो सुकून है, और जहाँ पर देखें लोगों के साथ क्या हाल हो रहा है, और भी बहुत कुछ कहा जा रहा है। इसलिए खुदा रहा है इसको दानिशमंदी से हल करें, वरना ये आग इतनी ख़तरनाक तरीके से फैल रही है जिसका आपको अंदाज़ा नहीं है। और दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन को होश आ गया, और इलेक्शन कमीशन ने कौमी और सूबाई असम्बलियों में इजाफी नशस्तों पर मुंतखब 77 अरकान की रुकनीत मुअत्तल कर दी है। इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी ताल कौंसल की दरख्वास्त पर दिए गए सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में इजाफी नशस्तों पर मुंतखब अरकान की रुकनीत मुअत्तल की है। और इससे अब जो तो है ही अक्सरियत वाला ख्वाब है ना, वो तो अब हुकूमत का बढ़ चुका है और हुकूमत के हाथ पाँव फूले हुए हैं। और दूसरी जानिब इमरान खान का मुल्की हालात पर आर्मी चीफ को भी ख़त लिखने का फ़ैसला। इमरान खान ने अडयाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उनसे शेर अफजल मरवत के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने शेर अफजल मरवत के बारे में कहा कि पार्टी के लिए ज़बरदस्त काम किया, इसे कई मरतबा समझाया कि पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी ना करे, और उन्होंने कहा सियासी जमात में दायरे के अंदर रहकर काम करना होता है, जंग बाहर वालों से होती है, पार्टी में लड़ाई नहीं होती। लेकिन शेर अफजल हर दूसरे दिन किसी न किसी पार्टी लीडर पर चढ़ाई कर देता था
کوئی پارٹی ڈسپلن میں رہے تو ٹھیک، خلاف ورزی کرے تو پورس کا ہاتھی بن جاتا ہے۔ عمران خان نے مزید اس پر بات کی۔ عمران خان نے کہا 190 ملین پاؤنڈ معاہدہ کو خفیہ رکھنا پراپرٹی ٹائی کون اور نیشنل کرائم ایجنسی کی ڈیمانڈ تھی۔ برطانیہ میں پیسے منی لانڈرنگ نہیں بلکہ مشکوک ٹرانزیکشن کی وجہ سے پکڑے گئے تھے۔ سول عدالت میں کیس چلتا تو مزید 5 سال انتظار کرنا پڑتا اور 5 سال تک پاکستان میں پیسے نہ آ سکتے تھے، مزید 5 سال لگ جانے تھے، اور بیرون ملک عدالتوں میں مختلف کیسوں میں پاکستان کے پہلے ہی $100 ملین ضائع ہو چکے تھے اور 190 ملین پاؤنڈ سے متعلق انکوائری نیب میں بند کی جا چکی ہے، جو 2 سال بعد دوبارہ کھولی گئی۔ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جو 35 ارب روپے آئے، اس پر 13 ارب کا منافع بھی بن چکا ہے۔ بنجر زمین پر القادر یونیورسٹی بنائی جو بچوں کو مفت تعلیم دے رہی ہے۔ اس سے تو ایک تو یہ ہو گیا کہ کیس میں جان ویسے ہی نہیں رہ گئی کہ اس سے تو حکومت کو تو کوئی نقصان ہی نہیں ہوا، پاکستان کو اس کا فائدہ ہوا جب اکاؤنٹ میں پیسے آئے، اور اب تک کا جو منافع ہے وہ 13 ارب روپے کا منافع بھی بن چکا ہے۔ تو یہ معاملات ہیں۔ اور دوسرا جو آرمی چیف کو عمران خان خط لکھنے جا رہے ہیں، اس سے مجھے لگتا ہے کہ شاید کوئی معاملہ درمیانی راستہ نکلے گا، کیونکہ ایک آرمی چیف کو جو وہ خط لکھیں گے اس میں وہ تمام مسائل کا ذکر کریں گے عمران خان، اور اس سے ہو سکتا ہے کہ ایک چینل مکمل طور پر کھل جائے جس سے معاملات بننا شروع ہو جائیں اور ایک ڈائلاگ کا سلسلہ جاری ہو جائے، اور جو یہ حکومتی جو PDM-2 کا ٹولہ ہے جیسے وہ چاہ رہا ہے کہ یہ ایک تصادم کی صورتحال ہی رہے کہ ایک ادارے کے اور ایک بڑی سیاسی جماعت کے درمیان، تو اس سے یہ ایک معاملہ حل ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور یہ عمران خان کا ایک دانشمندانہ فیصلہ ہے۔ اور دوسری جانب مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ عدلیہ ایگزیکٹو کے کام میں مداخلت کرے گی تو ملک کیسے چلے گا؟ جب یہی معاملہ عدالتیں عمران خان کے دور میں مداخلت کرتی تھی تو پھر یہ کہتے تھے کہ یہ کیوں مداخلتیں کی جا رہی ہیں، یہ مداخلت ہونی چاہیے، ان کو روکا جانا چاہیے عمران خان کو، یہ اور عدالتوں کے ذریعے ہی یہ پیپلز پارٹی کی حکومت کو بھی رکواتے تھے، اور اسی طرح یہ اب بھی اب اپنی باری آئی ہے تو اب جو ہے یہ گلا کر رہی ہیں مریم نواز صاحبہ۔ اور مریم نواز صاحبہ نے کہا ہائی کورٹ نے پہلے اورینٹین منصوبے کو روکے رکھا، اربوں کا نقصان ہوا، اب کسی اور کیس میں الیکٹرک بائک نہ دینے کا کہہ دیا ہے، یہ مریم نواز صاحبہ کا کہنا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ ایک طرف کسان رول رہا ہے، گندم آپ لوگ خرید نہیں رہے، وہ ان کی جو حالت کر دی ہے، بجائے غریب کو جو بنیادی ضروریات ہیں اس کی سہولتیں دینے کی بجائے جب آپ للے تلے اور کک بیکس والے منصوبے شروع کریں گے تو اس پر تو تحفظات ہوں گے، عدالتیں مداخلت کریں گی۔ جب آپ بنیادی سہولتیں جب پوری دے دی جائیں گی تو پھر اس کے بعد یہ معاملات ہوتے ہیں، لیکن مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ کک بیکس کے چکر میں اپنے بندوں کو نوازنے کے چکر میں یہ ایسے منصوبے ہی جاری کرتے ہیں۔ آپ وہی تعلیم فری کر دیں، آپ وہی جو ہے باقی چیزوں پر سہولیات دیں۔ صحت کارڈ آپ نے ایک قسم کا بند کر دیا تھا، آپ کہتے تھے کہ یہ اس کا جو کہ عمران خان نے شروع کیا یہ بند، اس سے لوگوں کو فائدہ تھا، آپ اس کو جاری و ساری رکھتے اور ویسے ہی جاری و ساری رکھتے، لیکن نہیں کیا آپ نے، کیونکہ آپ کے لوگ کک بیکس جو ہیں وہ اس میں سے کھاتے ہیں، بڑے میگا پروجیکٹس میں سے، اس لیے یہ کچھ ہو رہا ہے اور اب یہ شور و ویلا شروع ہو چکا ہے۔ اور دوسری جانب خواجہ آصف کا جو ہے وہ کہا ہے کہ ایوب خان پر آرٹیکل 6 لگانے اور لاش پر پھانسی پر لٹکانے کا مطالبہ کر دیا انہوں نے۔ وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ حلف کی بات کی گئی تو سب سے پہلے اس کی خلاف ورزی ایوب خان نے کی اور جمہوری حکومت کا تختہ الٹا۔ شاخ سامنے اور افراتفری کی جڑ ایوب خان ہے اور اس لیے آج آرٹیکل 6 لگائیں اور لاش کو قبر سے نکال کر پھانسی پر چڑھائیں، یہ ایوب خان نے اپنا خواجہ آصف صاحب نے مطالبہ کیا۔ اب بات یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب ہمیشہ جو بندہ اس دنیا سے جا چکے ہیں نا، ان پر قاضی صاحب، ہمارے چیف جسٹس صاحب اور یہ مسلم لیگ نون ان پر بات کرتی ہے۔ جو موجودہ ظلم اور جو موجودہ جبر ہو رہا ہے اس پر بات کیوں نہیں کرتے؟ 2 ماہ میں الیکشن ہونے تھے پنجاب اور KPK میں، وہ نہیں ہوئے، اس پر آرٹیکل 6 کیوں نہیں لگاتے؟ اب سے شروعات کریں نا، ایک بندہ مر چکا، مرے ہوئے بندے کو آپ کہہ رہے ہیں قبر سے نکال کر پھانسی پر چڑھایا جائے۔ آپ کو پتہ ہے لاش کی بے حرمتی کا اسلام میں کیا کوئی تصور بھی نہیں ہے، چاہے وہ کسی غیر مسلم کی کیوں نہ ہو، لیکن یہاں پر اسلام کا تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ ان کو تو یہ پتہ ہے کہ ہم نے کیسے پالش کرنے ہیں اور ہم نے کیسے اوپر آنا ہے، ہم نے کیسے خوش آمدید کرنی ہے اور ہم نے کیسے اوپر آنا ہے۔ یہ سب کچھ جو ہے یہ صرف وہ اس لیے کرتے ہیں کہ ضیاء الحق صاحب کا نام کیوں نہیں لیا انہوں نے، انہوں نے مارشالہ نہیں لگایا تھا، انہوں نے یہ سب کچھ نہیں کیا تھا، جنہوں نے پالا میاں صاحب کو
सियासी तौर पर, तो उनके बारे में इनकी राय क्यों नहीं है ये? लिहाजा ये इनके वो मामला हैं कि मुर्दा यजीद को गालियाँ देते हैं, जिंदा यजीद के सामने खड़े होने से इनकी टांगें कांपती हैं और उनको फ़ोन करके फिर कहते हैं कि जनाब मेरी सीट जा रही है, मेरी सीट का कुछ करें, तो फिर इनको सीट मिल जाती है। ये वो लोग हैं, इनके एक तस्वीर का एक रुख कुछ है और दूसरा रुख कुछ है। आप यहीं से अंदाज़ा कर लें। आज के दौर में जिन लोगों ने इनको फ़ायदे दिए उनका नाम वजू लेकर लेते हैं, और जो 60 साल पहले मर जाने वाले डिक्टेटर्स हैं उनका हिसाब किताब कह रहे हैं कि वो उनका शुरू कर दें। वो तो अल्लाह के यहाँ पहुँच चुके हैं, अपने अमलों का बदला पा लेंगे। और ये जानते नहीं कि इनको ये मालूम ही नहीं है कौम बदल चुकी है, कौम तैयार है, कौम इनके हर बयानिए को समझती है, और कौम जो है ये चाहती है कि जिन्होंने भी कानून की खिलाफ वर्जी की है उनके खिलाफ फैसले आने चाहिए। लेकिन दौरे हाज़र के जो लोग हैं जिन्होंने जुल्म व ज़्यादतियाँ की, जिसमें आपकी जमात मौजूद है, जिसमें राना सनाउल्लाह साहब ने बारहा इमरान खान को धमकियाँ लगाई, उनके घर पर अटैक करवाए, ये सारी आप ही की हुकूमत में होता रहा है। इसलिए आर्टिकल 6 जो है वो आपसे इब्तदा हो, और जो चीफ इलेक्शन कमीशन बैठा है जिसने इंतखाबात नहीं करवाए, जिसने अदालतों के कामात नहीं माने, जिसने मैंडेट चोरी करके आपको फॉर्म 47 पर लाकर हुकूमत में बिठा दिया है, जिसने, और आर्टिकल 6 आप पर लगना चाहिए, जिसने रेहाना डार साहिबा का मैंडेट चोरी किया। ये इससे बड़ा जुर्म क्या होगा? आप पीछे ना जाएं, जहाँ से शुरू करें और पीछे जाना शुरू हो जाएं तो आगे से किसी की जरूरत नहीं होगी। तो ये चीज़ें अब इनको करनी पड़ेंगी। अवामी प्रेशर इन पर आ चुका है, अब ये बुखला चुके हैं। अब ये अपने ही लोग जो इनको लाकर, जिन्होंने गोद में पाला इनको और इनकी सियासी परवरिश की, आज उन्हीं के गले पड़ रहे हैं। सही कहा था पीर साहब पगाड़ा ने कि जब ये ताकत में होते हैं तो गले को पड़ते हैं, जब ये इक़्तिदार से बाहर होते हैं, ताकत में नहीं होते, तो ये पाँव को पकड़ते हैं। तो यही इनका वतीरा है। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।